बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज अपनी साफ़ी बरादरी को जितना भी उनका शुक्रिया अदा करूँ कम है कि एक काल पे ये सारे शहर के साफ़ी और चैनल आए, और मेरा जो मकसद यहाँ बुलाने का है वो ये है कि मैंने चीफ मिनिस्टर पंजाब से मुलाकात की, मैंने इमरान खान से 2 दफ़ा मुलाकात की, मैंने अपने मसले अपने इलाके के मसाइल से उन्हें आगाह किया, और जिस पे मैं समझता हूँ कि चीफ मिनिस्टर का भी रद्द अमल जो था वो बहुत बेहतर था, पॉजिटिव था। उन्होंने जो मैंने मुतालबात रखे उस पे अमल दरामद शुरू हो गया। यही क्योंकि मैं इस इलाके का रहने वाला हूँ, मेरी तरजीह पीर महल, मैंने पीर महल के लिए ही लड़ाई लड़नी है, अपनी तहसील के लिए लड़नी है। मैंने उनसे चीफ मिनिस्टर साहब से कच्ची आबादियों की बात की, उन्होंने टीम बना दी, अगर नहीं होती तो असेंबली में पुट अप करें। जो आपके सड़कों का मसला था वो उठाया, उसने कहा फंड रिलीज कर दो, जितनी जल्दी हो सकता है कर दो। घुसी रोड, ये आपका जो है संदीले वाली रोड, और जितने फंड जो मुझ में थे, कॉलेज की बात हुई, वो भी फंड रिलीज हो गए। ठीक है, वो डिमेंड तो हमारा नहीं है, हम आवाज़ उठा सकते हैं, ये डिमेंड है MPA MNA का, उन्होंने ही फंड देने हैं, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ उनको बता सकते हैं कि इसको जल्दी किया जाए। इमरान खान से मुलाकात हुई, मैं उस पर बहुत मुतमईन हूँ, 2 दफ़ा मुलाकात हुई, और जिसमें उन्होंने जो मसाइल थे, मैंने यूनिवर्सिटी कैंपस की भी बात की और इलाके की बेहतरी की बात की। अपने इलाके का मैंने उनसे पूछा कि हमें जो हम मंसूबे हैं, उन्होंने कहा जी कि अगर मौका जैसे ही आता है हम आपको यूनिवर्सिटी कैंपस देंगे। जो मेन मकसद है पीर महल की तरक्की के लिए, जहाँ भी मौका मिलेगा, मेरी तंजीम, मेरी सारी बॉडी और पार्टी के जितने लोग हैं, मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा, ये मेरी साथ हैं, हम मिलकर अपने इलाके की बेहतरी के लिए काम करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला आपको आने वाले वक्त में बेहतर रिजल्ट नज़र आएंगे, क्योंकि सारे मिलकर सबका कार्य यही है कि अपने इलाके को बेहतर किया जाए, यहाँ जो मसले मसाइल उजागर किए जाएँ, और ख़ासकर डायलिसिस का जो ये भी मैंने बात की, इंशाअल्लाह ताला डायलिसिस का भी आपके लिए बंदोबस्त जल्द हो जाएगा, और हम अपने MNA और MPA से भी रिक्वेस्ट करेंगे इसको जल्द से जल्द कंप्लीट करने की कोशिश करें। अगर ये नहीं होगी तो हम उनको दोबारा याद कराएंगे कि जो आपने वादे किए हैं वो आप तो पूरे करें। जैसे कि मादी में आता है कि रात गई बात गई, ऐसा सीन नहीं है। हम जिसके पीछे, मैं स्पोर्ट्समैन हूँ, मैंने इस इलाके के लिए 16 साल से सब कुछ मैंने अपना कुर्बान करके इस इलाके, कुछ नहीं, मेरी ज़मीर, मैं अपने ज़मीर से मुतमईन हूँ जो मैं इस इलाके के लिए काम कर रहा हूँ। मुझे किसी की नहीं है, अल्लाह की रज़ा से मैंने कभी किसी के ख़िलाफ़ कभी कोई काम नहीं किया, किसी को आज तक किसी बंदे को ना मैं कब्जा ग्रुप हूँ, ना मैं 2 नंबर हूँ। अपने इलाके की लड़ाई लड़ता हूँ, जब तक मैं जिंदा हूँ मैंने अपने इलाके की लड़ाई लड़ी, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि हम उस जगह चले गए हैं मैं कि जहाँ से मैं रिलीफ अपने इलाके को दिलाऊँ। इंशाअल्लाह ताला चीफ मिनिस्टर हाउस में हो सकता है कि वहाँ बैठ के मैं कोई ना कोई अपने इलाके की जो स्कीमें हैं, जो मतलब कि MNA MPA के नहीं भी आती, तो मेरी कोशिश होगी कि उनको हम उजागर करके कुछ ना कुछ हासिल करें। और बाकी मेरी ज़ात का जहाँ तक तल्लक है, मैंने इस इलाके के लिए सेफ सिटी दी, मैंने अदालतों के कमरे बनाए, मैंने सड़कें बनाई, मैंने पुल बनाए, मैंने रैंप बनाए, मैंने चौक बनाए। जो मेरी हैसियत है, जो मेरी एज ए मैन, मैंने किसी से चंदा इकट्ठा नहीं करता, मेरी ख्वाहिश है कि या खुदा मेरे से ऐसे अच्छे काम करा कि मरने के बाद लोग याद रखें। मैंने इमरान खान से ये भी कहा कि अगर आप यूनिवर्सिटी कैंपस देंगे तो 1 ब्लॉक में अपनी जेब से बना के दूंगा, ताकि उसमें मेरा भी हिस्सा हो, ताकि आने वाले वक्त में लोग कहें कि ये बनाने से ठीक से बना सकते हैं। बाकी
میں تمام صحافیوں کا، اپنی تنظیموں کا، لور کا اور پیر مال لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو ہماری ایک کال پہ آئے، اور میں اب کہوں گا کہ جو سوال کرنا چاہتے ہیں وہ پوچھیں، ہم اس کا جواب دیا جا رہا ہے۔ ہماری پوری تنظیم جتنے لوگ تھے، ہم رات کو 2:30 بجے اللہ والے چوک پہنچے، ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا۔ پورے پاکستان میں اس وقت ریلیاں نکل رہی تھی۔ ہم جو کر سکتے ہیں، کیونکہ میرا لیڈر بہت صاف ستھرا اور پاکستان کا درد رکھنے والا ہے۔ آپ کو کل کے رزلٹ سے پتہ چل گیا ہوگا کہ کراچی میں جلسہ بھی اسے نہیں کرنے دیا گیا، لیکن اس نے ایک ایسی مثال قائم کی کہ 13 پارٹیاں ایک نشان پہ لڑ رہی تھی، اس کے اگینسٹ 14-15 بندے اور تھے، اور ان 28 پارٹیوں کے بندے ملا لو تو تب بھی عمران خان کے 6000 ووٹ زیادہ۔ یہ میرے قائد کا پاکستان میں محبت کا ایک بہت بڑا ثبوت ہے۔ اگر لوگ کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی غلط ہوتا ہے تو اس کے ساتھ عوام نہیں ہوتی، یہ جمہوری ملک ہے، جس کے ساتھ عوام ہے وہی جمہوریت ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں اس ٹائم پاکستان کی عوام 90 نہیں 80% صرف ون ایجنڈے پہ کھڑی ہے کہ عمران خان سچا لیڈر ہے اور ہم نے اس کے ساتھ جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی عمر دراز کرے اور اس کو اپنے مان کرے۔ خان کا سپاہی، عمران خان کا میں اسپوک مین بھی ہوں، میں عمران خان کے لیے بات کر رہا ہوں۔ مجھے ٹکٹ کا رولا نہیں ہے، میں نے اپنی معراج پالی ہے، میں نے جہاں پہنچنا تھا میں پہنچ گیا ہوں، میں عمران خان کا سپاہی ہو گیا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ عمران خان جہاں ملے مجھے نام لے کے پکارے، جانتا ہو ٹکٹ کسی کو بھی دے، جس کو بھی دے گا ہم اس کے ساتھ۔ یہ تو جو آپ بات کر رہے ہیں یہ تو لنگر آن کرنے کی بات ہے۔ میں لنگر آن نہیں کرنا، ہم وہ چاہتے ہیں جو ہمیں مل جائے۔ اگر میں یہ بات کر دیتا تو شاید ہم آنے والے صدیوں میں یہ بات کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ یونیورسٹی ڈائریکٹ آ جائے۔ لیکن میرا ایمان ہے اگر مجھے کبھی موقع ملا، یہ نہیں کہ الیکٹڈ ہی ملا، جب بھی کہیں ملا، اور میں کہتا ہوں موقع ملے گا، میں اپنے علاقے کو بتاؤں گا کہ میں نے اس کے لیے کیا۔ لیکن آپ کے خالی سیاسی نعروں تک ہے۔ کمالیہ یونیورسٹی اور ٹوبہ ٹیک سنگھ یونیورسٹی، جو 10 یونیورسٹیاں منظور کی گئی ہیں، ان میں ڈسٹرکٹ ٹوبہ ٹیک سنگھ اور کمالیہ منظور ہو گئی ہے۔ آیا پیر محل کی یونیورسٹی صرف نعروں تک ہی رہے گی؟ دیکھیں، پیر محل میں یونیورسٹی نہ تو پہلے بن رہی تھی نہ کبھی تھی۔ کوئی آدمی پراپر فورم پہ اس کی آواز اٹھائے گا تو ضرور بنے گی۔ سب کیمپس بنے گا، ہر گاؤں یا محلے میں یا چھوٹے شہروں میں یونیورسٹیاں نہیں بنتی۔ اس پہ کیمپس آئے گا اور ہم میرے میں انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی، میری پوری ٹیم، ہم کوشش کر کے کیمپس ضرور لائیں گے پیر محل سے۔ مجھے پتا ہے کہ میں صرف اور صرف پیر محل کی جنگ لڑ رہا ہوں۔ میں نہ الیکٹڈ آدمی ہوں، نہ میں MP ہوں تو نہ میں MLA۔ جب مجھے موقع ملے گا میں پیر محل کی جنگ لڑوں گا، اور آپ آنے والے چند مہینوں میں، دنوں میں آپ دیکھو گے کہ اس میں کتنی چینج آتی ہے۔ میں کچھ نہ کچھ پیر محل کے لیے لے کر آؤں۔ فلانا گروپ اس کو ختم کیا جائے اور صرف PTI ہو، اور PTI کے پلیٹ فارم پہ سب اکٹھے ہوں، یہ گروپنگ ختم کر دی جائے، اور اس کو آپ اپنے کارکنوں سے مل کر اس پہ عمل درآمد کرائیں اور تمام گروپ ختم کیے جائیں۔ اور اگر کوئی PTI کا بندہ ہے تو وہ PTI کے لیے لڑائی لڑے اور عمران خان اور PTI کی جنگ لڑے، نہ کہ اپنی ذات کے لیے لڑے اور اپنی گروپنگ کے لیے۔ میں سختی سے کہتا ہوں کہ گروپنگ ختم ہونی چاہیے اور صرف PTI ہونی چاہیے۔ اس کے لیے آپ کیا ریمیڈی کریں گے؟ آپ کے پاس کوئی ریمیڈی ہے اس کے لیے؟ یہ سارے ورکر میری ٹیمیں بیٹھی ہوئی ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ، تمام سیکرٹری جنرل، پریزیڈنٹ سٹی، ہم اس کے بعد میٹنگ کریں گے اور یہ میں رپورٹ پیش کروں گا۔ یہ میں ادھر یہ پریس کانفرنس سے نہیں کروں، میں اوپر تک اس کو پہنچاؤں گا۔ یہ ادھر ہی ختم نہیں ہو جائے گی کہ پیر محل میں ختم ہو جائے، میں اس کو بہت اوپر لیول تک پہنچاؤں گا، اور اس کا میں پیر محل والوں کو اس پریس کانفرنس کا کوئی نہ کوئی بہتر نتائج لے کر کیا کریں۔ اور ہم آپس میں بیٹھ کے، میں ٹوپے میں بھی بات کروں گا، میں گوجرے کو بھی بات کروں گا، میں کمالیہ کو بھی بات کروں گا کہ آئیں PTI کو مضبوط کریں، گروپنگ کو چھوڑیں۔ اگر PTI مضبوط ہے تو آپ گروپ، ورنہ آپ کچھ نہیں، 0/0۔
उस पे केस हुआ है जो हमें बहुत ज़्यादा उस पर तशवीश है, सारे कारकुनों को है, और हम चाहते हैं उसके साथ कानून के मुताबिक जो भी है वो किया जाए, और कोई ऐसा हम इक़दाम नहीं करना चाहते जिससे मुल्क में अफरा तफरी पैदा हो। हम चाहते हैं मुल्क स्मूथली चले। जिसने भी ये काम किया है और वो गवर्नमेंट लेवल पे बैठे हैं उनके जितने ने पाकिस्तान के खिलाफ बात किया सबके उनको एक्शन देना। कहना चाहता हूँ कि ARY पाकिस्तान अवाम की जान है, रेटिंग में नंबर 1 है। मैं अपनी पूरी टीम की तरफ से ARY को खराज तस्लीम पेश करता हूँ, और हम सब मुतालबा करते हैं इसको जल्द से जल्द बहाल किया जाए ताकि लोग हकीकी जमहूरियत को और ARY को सुन सकें। हमारी तमाम दुआएं सलाहियतें ARY के साथ हैं, हम इसके शाना बिशाना करें हैं। अगर आपको हमें किस लेवल पे भी जाना पड़ा हम ARY के लिए जुलूस भी निकालेंगे, और इनके साथ हम यकजहती के तौर पर मेरी पूरी टीम इनके साथ खड़ी।